रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल नेकी का रास्ता। आज मैं आपको 2 शौकीन तकवा का बहुत प्यारा वाक़या सुनाती हूँ। बगदाद में एक बड़ा सौदागर रहता था। ये बड़ा ही दयानतदार और होशियार था। खुदा ने उसका कारोबार भी खूब चमकाया था। दूर दूर से ख़रीदार उसके यहाँ पहुँचते और अपनी ज़रूरत का सामान ख़रीदते। उसकी के साथ साथ खुदा ने उसको घरेलू सुख भी दे रखा था। उसकी बीवी नहायत खूबसूरत, नेक, होशियार और सलीकामंद थी। सौदागर भी दिलो जान से उसको चाहता था और बीवी भी सौदागर पर जान छिड़कती थी और नहायत सुकून और मोहब्बत से ज़िंदगी बसर करते थे। सौदागर कारोबारी ज़रूरत से कभी कभी बाहर भी जाता और कई कई दिन सफ़र पर रहता। बीवी ये समझकर कि कारोबारी ज़रूरत है मुतमईन रहती, लेकिन जब सौदागर जल्दी जल्दी सफ़र पर जाने लगा और ज़्यादा दिनों तक घर से गायब रहने लगा तो बीवी को शक हुआ। उसने सोचा ज़रूर कोई राज है। घर में एक बूढ़ी मुलाजमा थी। सौदागर की बीवी को उस पर बड़ा भरोसा था। अक्सर बातों में उस मुलाजमा को अपना राजदार बना लेती। एक दिन उसने बुढ़िया से अपने शक का इजहार किया और बताया, मुझे बहुत बेचैनी है। बुढ़िया बोली, आप परेशान ना हो, आपने अब बताया है, देखिए मैं चुटकी बजाते राज मालूम कर लेती हूँ। बुढ़िया टोह में लग गई। जब सौदागर घर से चला ये पीछे लग गई और आखिरकार उसने पता लगा लिया कि सौदागर साहब ने दूसरी शादी कर ली और ये घर से गायब होकर उस नई बीवी के पास ऐश करते हैं। बुढ़िया ये राज मालूम करके आई और बीवी को सारा किस्सा सुनाया। सुनते ही बीवी की हालत गैर हो गई। शौकन की जलन मशहूर है, लेकिन जल्द ही अपने आप को संभाल लिया। सोचा जो होना था हो गया, अब परेशान होकर अपनी ज़िंदगी क्यों अजीरन करूं। उसने मियाँ पर कतन जाहिर ना होने दिया कि वो इस राज से वाकिफ़ है। वो हमेशा की तरह उसकी खिदमत करती रही। अपने बर्ताव और खुलूस और मोहब्बत में फ़र्क ना आने दिया। दूसरी तरफ शरीफ सौदागर ने भी अपनी बीवी के हुकूक में कमी ना आने दी, अपने रवैये में कोई तब्दीली ना आने दी। हमेशा की तरह उसके सारे हक़ पूरे किए, उसी खुलूस और मोहब्बत से सलूक करता रहा। शोहर के इस नेक बर्ताव से बीवी सोचने पर मजबूर हो गई कि वो अपने शोहर के इस राह में कोई रोड़े ना अटकाएगी। उसने सोचा, आखिर मियाँ मुझसे जाहिर करके भी तो निकाह कर सकता था। मियाँ ने इस तरह क्यों छुपाया? इसलिए कि मेरे दिल को तकलीफ़ होगी, शौकन के जलापे को बर्दाश्त ना कर सकूँगी। कितना प्यारा है मेरा शोहर, उसने मेरे नाजुक जज्बात का कैसा ख्याल रखा है। फिर उसने इस नई दुल्हन की मोहब्बत में मस्त होकर मेरा कोई हक़ नहीं मारा। उसके सलूक और मोहब्बत में भी फ़र्क नहीं आया। आखिर मुझे क्या हक़ है कि मैं उसको इस हक़ से रोकूं जो अल्लाह ताला ने उसको दिया है, और उसने कभी मेरे साथ बुरा नहीं किया, और क्यों अपने मेहरबान शोहर का लिहाज ना करूं। बीवी ये सोच कर मुतमईन हो गई। सौदागर अपनी बीवी का खुशगवार सलूक और मोहब्बत का बर्ताव देखकर यही समझता रहा कि इस अल्लाह की बंदी को कुछ भी मालूम नहीं। पूरी एहतियात करता रहा कि कुछ मालूम ना होने पाए। दोनों हंसी खुशी ज़िंदगी गुजारते रहे। आखिर कुछ सालों बाद सौदागर की ज़िंदगी के दिन पूरे हुए और इंतकाल हो गया। सौदागर ने चूँकि दूसरी शादी शहर से दूर खामोशी से की थी, इसलिए रिश्तेदारों में से किसी को ये राज मालूम ना था। सब यही समझते रहे कि सौदागर की बस एक बीवी है। चुनाचा जब तरके की तकसीम का वक्त आया तो लोगों ने यही समझ कर तरका तकसीम किया कि इसकी एक ही बीवी है और उसको हिस्सा दे दिया। बीवी ने हिस्सा ले लिया और ये पसंद ना किया कि अपने मरे हुए शोहर का राज फाश करे, जो ज़िंदगी भर सौदागर ने लोगों से छुपाया। लेकिन उसने ये भी गवारा ना किया कि सौदागर की दूसरी बीवी का हक़ मार बैठे। बेशक किसी को ख़बर ना थी और ना कोई उसकी तरफ से दावा करने वाला था, लेकिन उस खुदा को तो सब कुछ मालूम था, जिसके हुजूर हर इंसान ने खड़े होकर अपने अच्छे बुरे अमाल का हिसाब देना है। सौदागर की बीवी ये सोच कर काँप गई और उसने तय कर लिया, जिस तरह भी होगा अपने हिस्से में से आधी रकम ज़रूर अपनी शौकन को भिजवाएगी। उसने एक निहायत मोतबर आदमी को ये सारी बात बताकर अपने हिस्से में से आधी रकम उसके हवाले की और अपनी शौकन के पास रवाना किया और उसे कहलवा भेजा, अफसोस आपके शौहर इस दुनिया में नहीं रहे, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए। मुझे उनकी जायदाद और तरके में से जो कुछ मिला है, इस्लामी कानून की रो से आप उसमें बराबर की शरीक हैं।
میں اپنے حصے کی آدھی رقم آپ کو بھیج رہی ہوں، امید ہے آپ قبول فرمائیں گی۔ یہ پیغام اور رقم بھیج کر وہ عورت مطمئن ہو گئی اور ایک روحانی سکون ملا۔ کچھ ہی دنوں میں وہ شخص واپس آ گیا اور اس نے ساری رقم واپس لا کر سوداگر کی بیوی کو دی۔ سوداگر کی بیوی فکر مند ہوئی اور وجہ پوچھی۔ قاصد نے جیب سے خط نکالا اور کہا، اس کو پڑھ لیجئے، اس میں سب کچھ لکھا ہے، آپ فکر مند نہ ہوں۔ سوکن کا سبق آموز خط۔ پیاری بہن، آپ کے خط سے یہ معلوم ہوا اور بڑا رنج ہوا کہ آپ کے شوہر کا انتقال ہو گیا۔ آپ ان کی سرپرستی سے محروم ہو گئیں۔ خدا ان کی مغفرت فرمائے اور ان پر اپنی رحمتوں اور عنایتوں کی بارش فرمائے۔ میں کس دل سے آپ کا خلوص اور اصرار کا شکریہ ادا کروں کہ آپ نے ان کے ترکے میں سے اپنے حصے کی آدھی رقم مجھ کو بھیجی۔ میں آپ کی اس نیک روش سے بہت ہی متاثر ہوئی۔ حقیقت یہ ہے کہ سوداگر کے اس راز سے کوئی واقف نہ تھا۔ میرا نکاح بہت ہی پوشیدہ طریقے پر ہوا۔ مجھے تو یقین تھا آپ کو بھی اس کی خبر نہیں ہے، اور میں کیا، خود سوداگر مرحوم بھی یہی سمجھتے رہے کہ آپ کو اس کی دوسری شادی کی اطلاع نہیں ہے۔ اب آپ کے اس خط سے یہ راز کھلا کہ آپ ہمارے راز سے واقف تھیں۔ سوکن کی جلن طبعی بات ہے۔ آپ کو ضرور اس واقعے سے تکلیف پہنچی ہوگی، لیکن اللہ اکبر، آپ کا صبر و ضبط۔ حقیقت یہ ہے کہ آپ نے جس صبر و ضبط سے کام لیا اس کی نظیر نہیں ملتی۔ کبھی اشارے کنائے سے بھی آپ نے یہ ظاہر نہیں ہونے دیا کہ آپ ہماری اس خفیہ شادی سے واقف ہیں۔ آپ کا یہ اصرار، صبر و تحمل واقعی حیرت انگیز ہے۔ میں تو آپ کے اس کمال سے انتہائی متاثر ہوں۔ دولت کس کو کاٹتی ہے؟ دولت کے لیے لوگ کیا کچھ نہیں کرتے، لیکن آفرین آپ کی ایمانداری کو یہ جانتے ہوئے کہ میرا نکاح راز میں ہے اور وہاں کوئی ایک بھی ایسا نہیں جس کو اس کی خبر ہو اور جو میری طرف سے وکالت کرے، مگر آپ نے محض خدا کے خوف سے میرے حق کا خیال رکھا اور اپنے حصے میں سے آدھی رقم مجھے بھیج دی۔ خدا کو حاضر ناظر ہونے کا یقین ہو تو ایسا ہو، خدا کے بندوں کے حقوق ادا کرنے کا جذبہ ہو تو ایسا ہو۔ اچھی بہن، میں آپ کی دیانت، خلوص اور حق شناسی سے بہت متاثر ہوں۔ خدا آپ کو خوش رکھے، دنیا آخرت میں سرخرو فرمائے۔ لیکن بہن، میں اب حصے کی مستحق نہیں رہی۔ خدا آپ کا یہ حصہ آپ ہی کو مبارک کرے۔ یہ صحیح ہے سوداگر مرحوم نے مجھ سے نکاح کیا تھا، اور یہ بھی صحیح ہے کہ وہ میرے پاس آ کر کئی دن رہتے تھے۔ بے شک ہم نے بہت دنوں عیش اور مسرت کی زندگی بسر کی، لیکن ادھر کچھ دنوں سے یہ سلسلہ ختم ہو گیا تھا۔ سوداگر مرحوم نے مجھے طلاق دے دی تھی۔ اس راز کی آپ کو خبر نہیں ہے۔ میں اس خط کے ساتھ آپ کی بے مثال محبت، عنایت، اصرار، خلوص اور ہمدردی کا پھر شکریہ ادا کرتی ہوں۔ والسلام، آپ کی بہن۔ سوداگر کی بیوہ نے اس خط کا یہ متن پڑھا تو بہت متاثر ہوئی، اور اس کی سچائی، دیانت اور نیکی نے اس کے دل میں گھر کر لیا، اور پھر دونوں میں مستقل طور پر خلوص اور محبت، رفاقت کا رشتہ قائم ہو گیا۔ جزاک اللہ۔ اللہ پاک ایسا دل اور محبت سب کو عطا کرے جو ایک دوسرے پر مہربانی اور محبت سے رہیں۔ مہربانی کریں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور سبسکرائب کریں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔